अस्सलामुअलैकुम। वेलकम टू माय चैनल उर्दू सेंटर वॉइस। तमाम वीडियो अपडेट्स के लिए उर्दू सेंटर वॉइस को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें। तो आइए सुनते हैं आज की वीडियो में एक परी की सच्ची कहानी जो एक आदमजात पर आशिक हो गई थी। ये कहानी हसीन वादी हुंजा से मुझ तक पहुंची है। हुंजा की हसीन वादियों में परियों का बसेरा था, ये बात सच है, पर अब तो कम सुनने में आता है। मगर किसी ज़माने में ये वादी परियों की वादी कहलाती थी। अहमद और उसके दोस्तों ने जून की छुट्टियों में हुंजा जाने का प्रोग्राम बनाया। वो पढ़ाई भी मुकम्मल कर चुके थे। सबसे ज़्यादा शौक अहमद को हुंजा देखने का था। सख्त गर्मियों में भी हुंजा ठंडा रहता था, इसलिए सबका एक ही फैसला था, हुंजा जाना। सब ने तैयारी मुकम्मल की और हुंजा पहुंच गए। अहमद को फोटोग्राफी का बहुत शौक था। उन्होंने होटल में कमरे बुक कर लिए। होटल के इर्द गिर्द घने दरख्त और एक बहुत ही खूबसूरत चश्मा पहाड़ों के दरमियान बहता हुआ मुनफरिद अंदाज पेश कर रहा था। सुबह फजर के वक्त ऐसा लगता जैसे पानी के बहाव में कोई सुरीली तान के साथ रक्स कर रहा हो। परिंदों की चहचहाहट, पानी का शोर, ठंडी मतवाली हवा इंसान को अपनी तरफ खींचने पर मजबूर कर देती है। अहमद को आए हुए तीसरा दिन था। उसने सोचा कि इर्द गिर्द के मनाजिर को अपने कैमरे में कैद कर लूं। वो फजर की नमाज से फारिग होकर चश्मे की तरफ आ गया। चश्मे पर काफी धुंध छाई हुई थी। सुबह का सूरज अभी तुलू नहीं हुआ था। वो करीब ही एक मखसूस जगह पर बैठ गया। बैठे हुए 10 मिनट हुए थे कि उसे एक सरगोशी सुनाई दी। सुनो हसीन नौजवान, तुम बहुत प्यारे हो, इधर घूमने के लिए आए हो? आओ, मैं तुम्हें पूरी वादी की सैर कराती हूँ। उधर चश्मे के गिर्द देखो, मैं तुम्हारी मुंतजिर हूं। अहमद ने पीछे मुड़कर देखा तो उसे यकीन ही नहीं आ रहा था। एक बहुत ही हसीन और जमील लड़की गुलाबी कपड़ों में मलबूस हुस्न जमाल का पैकर बनी खड़ी थी। तुम कौन हो और कहां से आई हो? इतने सवाल मत पूछो, मैं जो कह रही हूं वो करो। आंखें बंद कर लो। अहमद ने किसी ट्रांस की कैफियत में बेसाख्ता आंखें बंद कर ली। थोड़ी देर में अहमद को ऐसा लगा कि जैसे वो हवा में उड़ रहा हो। अहमद, अपनी आंखें खोलो। वाह, सुभान अल्लाह। अहमद के मुंह से बेसाख्ता जुमले अदा हुए। ये तो बहुत ही हसीन जगह है। ये कौन सी जगह है पर? हर तरफ पहाड़ों से बहते हुए चश्मे, अनार, सेब, खुबानी और अखरोट के झूमते हुए दरख्त अपनी बहार पेश कर रहे थे। दूसरी तरफ गुलाब के पौधे, रंग बिरंगी फूल और चाय के बागात अपना दिलकश मंजर पेश कर रहे थे। फिर वो हवा में उड़ने लगा। उसे अब डर भी नहीं लग रहा था। सुबह नमूदार होने वाली थी। बस अहमद, अब मैं तुम्हें उसी जगह दोबारा छोड़ देती हूँ, लेकिन फिर कल दोबारा इसी जगह मुलाकात होगी। क्यों, अभी तो बहुत टाइम है ना? नहीं, दिन में मुझे खतरा होता है। पर वो क्यों? फिर बताऊंगी, अभी टाइम नहीं है, तुम अपनी आंखें बंद कर लो। थोड़ी देर में अहमद वहां मौजूद था जहां वो पहले था। अब उसकी समझ में नहीं आ रहा था कि वो ख्वाब देख रहा था या हकीकत में उसके साथ ऐसा हुआ था। उसे भूख महसूस हुई तो वो करीबी होटल में गया। उसने चाय पराठे का ऑर्डर दिया। चाय पीकर उसे थोड़ी थकावट दूर होती हुई महसूस हुई, मगर उसे लग रहा था जैसे उसे कोई देख रहा है। उसके इर्द गिर्द कोई मौजूद है। महकी महकी बेले की कलियों की खुशबू से आसपास महसूस होने लगी। उसको वहम महसूस हुआ, लेकिन फिर उसे सरगोशी सी सुनाई दी। मुझे तुम्हारी कमी महसूस हो रही है, मैं तुम्हारे आसपास हूँ। मेरी जान, इतने लोग आते हैं मगर मैंने कभी उनकी तरफ नहीं देखा। पता नहीं तुम में क्या बात है, तुम मेरा दिल लूट कर ले गए हो। तुम्हें पता है, मैं तुम्हें सपनों में देखा करती थी। तुम जैसा हसीन लड़का जो मर्दाना वजाहत में भरपूर हो, वो तुम थे। हाँ, शायद वो तुम थे। मेरा तुमसे कोई पुराना रिश्ता लगता है। अहमद घबरा कर कुर्सी से खड़ा हो गया। उसने काउंटर पर पैसे दिए और अपने होटल की तरफ चल दिया। उसने अपने कमरे का दरवाजा खोला। उसे महसूस हो रहा था जैसे हवा के साथ कोई चीज कमरे में दाखिल हुई है, क्योंकि उसे वही भीनी भीनी सी खुशबू आ रही थी। उसने घबरा कर चारों कुल और आयतल कुर्सी पढ़कर अपने ऊपर दम किया। उसे नींद आ रही थी। थकान की वजह से वो सो गया। 2 बज चुके थे कि उसके दोस्तों ने आकर उसे जगाया। यार उठ, खाना आ गया है, सुबह भी तो गायब था। वो उठा और शॉवर लेकर खाने की मेज पर आ गया। खाना बड़े मजे का था, मगर अहमद बेचैन था। उसके दोस्त असद ने पूछा, क्या बात है अहमद? कुछ नहीं यार, बस थक गया हूँ।
पहाड़ की चढ़ाई चढ़ चढ़ कर। फिर उसे रात वाली लड़की याद आ गई। आखिर वो कौन थी? कहीं वो कोई चुड़ैल, बदरू या कोई आसेबी चीज तो नहीं थी? मगर इतनी खूबसूरत और मुकम्मल लड़की कैसे कोई बदरू हो सकती है? उसका हुस्न जमाल बेमिसाल था। इतनी हसीन लड़की उसने कभी नहीं देखी थी। उसे नाना अब्बू की बात याद आ गई कि चुड़ैलें हर रूप इख्तियार कर लेती हैं। उसने सोचा आज वो चश्मे की तरफ नहीं जाएगा। वो सारा दिन अपने दोस्तों के साथ क्रिकेट खेलता रहा। शाम ढलने लगी, फिर रात के साए नमूदार होने लगे। वो लोग मगरिब और उसके बाद इशा की नमाज पढ़कर एक मशहूर ढाबे पर गए, जहां उन्होंने नमकीन गोश्त के साथ कुलचे वाली रोटी खाई और कश्मीरी चाय पी। इधर उधर की बातों में काफ़ी टाइम गुजर गया। सब होटल आ गए, अपने अपने कमरों में आराम के लिए चले गए। अहमद भी अपने कमरे में आ गया। कुछ टाइम टीवी प्रोग्राम देखे और फिर सो गया। फजर से पहले उसे कोई अपने चेहरे के करीब झुका हुआ महसूस हुआ। वही लड़की उसके चेहरे पर मुस्कुराते हुए देख रही थी। तुम? अहमद ये कहकर उछल पड़ा। हाँ, तुम मुझसे डर गए ना? तुम मुझे बदरू चुड़ैल समझते हो? नहीं, मैं तुम्हारी तरह इंसान हूँ और मुसलमान हूँ। मैं तो कोई गंदी रूह या चुड़ैल नहीं। चलो नमाज पढ़ लो, मैं भी पढ़ती हूँ, फिर चश्मे की तरफ आ जाओ, मैं वहीं तुम्हारा इंतजार करती हूँ। ये कहकर वो वहां से चली गई। अहमद उठा, वुजू किया, नमाज पढ़ी। वो नहीं जाना चाहता था, मगर उसे कोई सरगोशी में बुला रहा था। उसे लगा कोई पुकार रहा है। वो चश्मे की तरफ ट्रांस में भरने लगा और उसी जगह जाकर बैठ गया। अभी बैठे चंद मिनट हुए थे, उसे महसूस हुआ कि कोई हवा के दोष पर उड़ता हुआ आया है। उसने आंखें फाड़कर झरने की तरफ देखा। वो अपने हुस्न जमाल के साथ मौजूद थी। अहमद, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। तुम्हें तो मेरा नाम भी पता है ना? मुझे सब कुछ पता है। आओ जल्दी से मेरा हाथ थाम लो, कहीं और चलते हैं। अहमद उसके शहर में खो चुका था। तुम मुझसे क्यों डरते हो अहमद? तुम बहुत प्यारी हो, मगर तुम कौन हो? क्या तुम मुझे बताना पसंद करोगी? हाँ ज़रूर, आज ज़रूर बताऊंगी, मगर तुम्हें एक वादा करना है। तुम ये बात अपने दोस्तों से नहीं कहोगे। वादा करता हूँ। तुम अपनी आंखें बंद करो। अहमद ने आंखें बंद की। थोड़ी देर बाद कहा गया आंखें खोलो। जब उसने आंखें खोली तो हैरान रह गया। वो एक तिलिस्माती दुनिया में मौजूद था। हर तरफ गुलाब, मोतिया, मोलसरी, फूलों और फलों से भरा बागीचा, साथ पानी का खूबसूरत हौज, जिसका पानी एक अलग ही मंजर पेश कर रहा था। एक छोटा सा तालाब था जिसमें खूबसूरत रंग बिरंगे परिंदे नहा रहे थे। ऐसा लग रहा था जैसे वो कोई गीत गा रहे हों। हसीन लड़की उसे अपने साथ कमरे में ले गई। उसे लगा कि वो जादुई दुनिया में आ गया है। अहमद खौफजदा हो गया। ये तुम कहाँ लेकर आई हो मुझे? अरे तुम डरो नहीं, ये मेरा कमरा है। तुम क्यों परेशान हो? मैं तो तुम्हें कोई नुकसान नहीं पहुंचाऊंगी। तुम जान मांग कर देखो, वो भी हाजिर है तुम्हारे लिए। उसने अपने हाथ से ताली बजाई। करीबी मेज पर अनवाओ इकसाम के आला खाने सज गए। अहमद आओ, नाश्ता करते हैं, मुझे भी भूख लग रही है। फिर बैठकर अपने बारे में तुम्हें सब कुछ बताऊंगी। वैसे मेरा नाम गुले बकौली है। अहमद ने सब थोड़ा थोड़ा खाया। फिर उसे चाय की कमी महसूस हुई। उसने चाय का पूछा तो कुछ ही देर में गर्मा गर्म चाय भी हाजिर हो गई। खाना और चाय इस कदर मज़ेदार थी कि उसने कभी किसी होटल में भी नहीं पी थी। चाय पीते ही उस पर नींद का गलबा तारी हो गया, मगर वो उसके बारे में पूछना चाहता था। तुम मुझे बताओ ना कि तुम कौन हो? हाँ, मैं भी तुम्हें सब कुछ बताना चाहती हूँ। मैं कोई चुड़ैल नहीं हूँ, मैं एक परी हूँ। मेरा नाम गुल बकौली है और दूसरे परीजाद भी इसी चश्मे के पीछे रहते हैं। हम सब बहुत खुशो-खुर्रम जिंदगी गुजार रहे थे। मेरे बाबा यहाँ के राजा थे। वो बहुत ही नेक थे। वो यहाँ के गरीब लोगों को भेस बदल कर मदद करते थे। पता नहीं कितने घरों का चूल्हा उनकी वजह से जलता था। अचानक पता नहीं कहाँ से यहाँ एक तिलिस्माती आमिल आ गया जो बू सूंघ कर बता देता यहाँ जिन या परी या कोई और चीज़ है। उस कमबख्त ने हमारे जजीरे पर अपना ठिकाना बना लिया। मेरे अब्बू ने उसे बहुत प्यार से समझाने की कोशिश की। हम किसी को नुकसान नहीं पहुंचाते, तुम यहाँ से चले जाओ, ये हमारा देश है, हमें तंग मत करो। लेकिन वो जादू के जोर से हमें अपना गुलाम बनाकर लोगों को नुकसान पहुंचाना चाहता था। मेरे बाबा के पास ताकत थी, वो कुरान पढ़ते थे, कुरान ही से अमल करते थे। मेरे बाबा ने उससे डटकर मुकाबला किया, मगर जलील इंसान गंदा आमिल था। आखिर मेरे बाबा को शिकस्त हुई और बाबा और माँ को अपनी जान से हाथ धोना पड़े। सारे कबीले वाले मर गए, कुछ यहाँ से कूच कर गए। मेरी वालिदा की दोस्त जरताश थी, उनकी कोई औलाद नहीं थी।
وہ مجھے لیے اس جزیرے کوہ سلیمان پر آ گئی۔ انہوں نے میری پرورش ایک ماں بن کر کی۔ دن بدن وہ بیمار رہنے لگی اور اب وہ دنیا سے کوچ کر گئی۔ یہ جگہ جہاں تم بیٹھے ہو یہ کوہ سلیمان کی وادی ہے۔ جب مجھے میرے بابا اور ماں کی یاد آتی ہے تو میں ہنزا کی وادیوں میں چکر لگاتی ہوں، مگر دن میں نہیں، رات کو۔ ہمیں رات کو کوئی نہیں دیکھ سکتا۔ وہ ظالم تو مر گیا ہے مگر اب بھی مجھے ڈر لگتا ہے۔ جس روز فجر کے بعد تم چشمے پر آئے تھے میں یہاں نہانے آئی تھی۔ مجھے یہاں نہانا اچھا لگتا ہے۔ میری ماں بھی مجھے یہاں پر نہلایا کرتی تھی۔ پھر مجھے وہاں تم نظر آئے اور ایک ہی نظر میں مجھے تم سے پیار ہو گیا۔ مجھے معاف کرنا، ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا۔ کیا میں تمہیں اچھی لگتی ہوں؟ تم بھی مجھے اچھی لگتی ہو۔ میں تمہارے حسن کا اسیر ہو چکا ہوں، مگر میں مسافر ہوں، 1 ہفتے بعد کراچی چلا جاؤں گا۔ یہ لو احمد، یہ طلسماتی انگوٹھی ہے، یہ تم لے لو، یہ کسی کو مت دینا۔ تمہیں جب میری یاد آئے اس انگوٹھی کی طرف دیکھ کر میرا نام لینا، مگر رات کے پہر میں آ جاؤں گی۔ اگر میں چاہوں نا تو تمہیں اپنا اسیر بنا کر رکھ سکتی ہوں، مگر میں تم سے سچی محبت کرتی ہوں۔ مجھے معلوم ہے تمہارے والدین بھی تم سے بہت پیار کرتے ہیں۔ تم اپنی 2 بہنوں کے بھی بہت لاڈلے ہو۔ تمہیں تو سب کچھ میرے بارے میں معلوم ہے۔ ہاں، تمہاری زندگی اپنوں سے جڑی ہوئی ہے نا، اس لیے میں نہیں چاہتی کہ میں تمہیں اپنی قید میں رکھوں۔ تھوڑی دیر بعد احمد نے کہا کہ مجھے میرے دوستوں کے پاس جانا ہے، وہ پریشان ہو جائیں گے۔ ہاں چلو، میں تمہیں چھوڑ دیتی ہوں، آنکھیں بند کرو۔ تھوڑی دیر میں احمد اسی چشمے پر تھا۔ پھر وہ جلدی جلدی ہوٹل کی طرف بڑھا، ہوٹل کے کاؤنٹر سے چابی لی اور روم میں آ گیا۔ اس کا سر بہت بھاری ہو رہا تھا۔ اس نے شاور لیا، چائے منگوائی اور پھر سو گیا۔ شام کو اس کی آنکھ کھلی، وہ ابھی تک گل کے سحر میں کھویا ہوا تھا۔ عجیب سا سرور اس پر چھایا ہوا تھا۔ وہ عجیب سی بے چینی محسوس کر رہا تھا۔ پھر وہ اٹھا، منہ ہاتھ دھو کر چائے پینے چلا گیا۔ ہوٹل کے کاؤنٹر پر وہ کمرے کی چابی دینے گیا تو انہوں نے بتایا آپ کے ابو کا فون آیا تھا، آپ کا موبائل بند ہے کیا؟ ارے ہاں، میں تو چارج ہی کرنا بھول گیا تھا۔ شکریہ بتانے کا، میں ابھی جا کر چارج کرتا ہوں۔ وہ کمرے میں واپس آیا اور فون چارج پر لگا دیا۔ اس نے وقت دیکھا تو نماز کا ہو رہا تھا۔ نماز ادا کر کے اس نے اپنے ابو کو کال کی۔ تمہاری بڑی بہن کی منگنی ہے، تم جلدی سے واپس آ جاؤ۔ سب کچھ اچانک ہی طے ہوا ہے بیٹا، لڑکا کینیڈا سے آیا ہے اور وہ اسی ہفتے واپس چلا جائے گا۔ ٹھیک ہے ابو، میں آ جاؤں گا 1-2 دن میں۔ احمد کے دل سے ایک ہوک سی اٹھی۔ وہ رات ہونے کا انتظار کر رہا تھا تاکہ گل کو بتا سکے کہ جدائی کا وقت آ گیا ہے۔ وہ بھی گل سے محبت کرنے لگا تھا۔ پھر وہ وقت بھی آ گیا۔ احمد نے اسے بتایا کہ وہ 2 دن کے بعد جا رہا ہے۔ تو پھر کیا ہوا؟ میرا دل تو تمہارے پاس ہے اور انگوٹھی بھی۔ جب بھی تم مجھے یاد کرو گے، اس انگوٹھی کو دیکھ کر میرا نام پکارو گے تو میں تمہارے پاس آ جاؤں گی۔ تمہیں اپنی بہن کی منگنی میں ضرور شامل ہونا چاہیے۔ خدا اس کے نصیب اچھے کرے۔ میں تمہیں وہاں پر کسی نہ کسی روپ میں ضرور ملوں گی۔ سچ؟ ہاں سچ، بس تم مجھے بھول مت جانا۔ ایسا تو ممکن ہی نہیں گل۔ اچھا آج شام تم میرے ساتھ گزارو۔ آج نہیں کل، کیونکہ آج مجھے دوستوں کے ساتھ جانا ہے۔ وہ چاہتے ہیں وہ میرے ساتھ مل کر اچھی اچھی تصاویر بنائیں۔ چلو ٹھیک ہے۔ وہ رات کو اپنے دوستوں کے ساتھ کیمرہ اٹھا کر وادی میں اتر گیا جہاں ایک چھوٹا سا گاؤں تھا۔ ہر طرف دھواں اٹھ رہا تھا۔ چائے کی خوشبو، پراٹھوں کی خوشبو مہک رہی تھی۔ تصویریں وغیرہ بناتے ہوئے فجر ہونے لگی۔ گاؤں کی مسجد میں ان لوگوں نے نماز پڑھی۔ مسجد کے پیش امام کافی خوش اخلاق تھے۔ بیٹا پردیسی ہو؟ جی انکل، گھومنے پھرنے آئے ہیں۔ چلو آج تم میرے گھر چائے نوش فرماؤ۔ ارے نہیں انکل، بیٹا مہمان تو رحمت ہوتے ہیں۔ میں بے شک غریب ہوں پر 1 کپ چائے کا تو پلا سکتا ہوں۔ پھر وہ سب دوست ان کے گھر چل دیے۔ کچا سا ایک چھوٹا سا مکان تھا جہاں ایک بڑا سا برآمدہ تھا۔ امام صاحب اندر چلے گئے۔ کچھ دیر کے بعد ایک لڑکی نے آواز دی، بابا چائے لے جاؤ۔ ارے بیٹیا لے آؤ، یہ سب مہمان ہیں، تمہارے بھائی ہیں۔ اتنے میں ایک لڑکی بڑا سا تھال لے کر نمودار ہوئی۔ احمد اچھل گیا، ارے یہ تو گل کی طرح ہے۔ چائے بھی بڑی مزیدار تھی۔ چائے کے ساتھ خورما تھے جو باقر خانی کی طرح ہوتے ہیں۔ یہ میری بیٹی خود بناتی ہے، مزے کے ہیں۔ سب نے بے ساختہ کہا شکریہ۔ یہ کہہ کر وہ مسکراتی ہوئی اندر چلی گئی۔ چائے پی کر وہ ہوٹل آ گئے۔ سب اپنے اپنے کمروں میں جا کر سو گئے، مگر احمد کی نیند اڑ گئی۔ وہ سونے کی کوشش کر رہا تھا۔ اگلی رات اسے گل سے ملنے جانا تھا۔ جب وہ اس سے ملنے گیا تو اس نے بتایا، تم اس بوڑھے کے گھر کیا کر رہی تھی؟ گل بہت زور سے ہنسی۔ میں تمہیں دیکھنا چاہتی تھی، اس لیے اس کی بیٹی کے روپ میں تمہارے سامنے تھی۔ اس کی بیٹی سے بھی میری دوستی ہے۔ وہ پہاڑوں پر چائے کے باغات میں کام کرتی ہے۔
میں کسی بھی عورت کا روپ اختیار کر سکتی ہوں. مجھے انسانوں سے بات کرنا بہت اچھا لگتا ہے. میں اس وقت اس کی بیٹی کی روح میں سما گئی اور تمہارے سامنے موجود تھی. تم تو بڑی شرارتی ہو. دونوں کافی رات دیر تک باتیں کرتے رہے اور پھر اس نے گل سے آخر اجازت مانگی. تم وعدہ کرو گل, میں جب بھی تمہیں بلاؤں گا تم آ جاؤ گی نا؟ میں بھی یہاں واپس آنے کی کوشش کروں گا. مجھے تمہارے ساتھ رہنا اچھا لگتا ہے. اللہ حافظ. گل نے بھی مسکراتے ہوئے اسے اپنے سے جدا کیا. احمد گھر آ گیا مگر وہ اپنے دل کا چین ہنزا میں چھوڑ آیا تھا. گل کی یاد اسے بے چین کر رہی تھی. اسے معلوم تھا کہ وہ انسانوں سے ہٹ کر ہے, وہ ایک پری ہے جسے حاصل کرنا آسان نہیں, مگر پھر اسے جنون کی حد تک اس سے محبت ہو گئی. بہن کی منگنی کی تیاری چل رہی تھی, وہ بہت ہی مصروف ہو گیا. ساتھ ہی اس کے بابا نے تمام بزنس کی ذمہ داری بھی اسے سونپ دی تھی کیونکہ وہ بیمار رہنے لگے تھے. کچھ مصروفیات کم ہوئی تو اس نے اپنے بیگ سے انگوٹھی نکالی اور گل کو آواز دی. گل تم کہاں ہو؟ میرے پاس آؤ, مجھے بہت یاد آ رہی ہو. کچھ دیر گزری تھی, اسے اپنے کمرے میں وہی مہکی مہکی خوشبو محسوس ہوئی. کھڑکی میں سے ہوا کے ساتھ گل نمودار ہوئی. میں حاضر ہوں, بڑی جلدی یاد کیا. معاف کرنا, میں بہت مصروف تھا. مجھے سب پتا ہے, بتاؤ منگنی کب ہے؟ اگلے ہفتے جمعے کے دن. اچھا. پھر دونوں کافی دیر بات کرتے رہے. صبح ہونے والی تھی, فجر کی اذان ہونے والی تھی. گل کہنے لگی, میں چلتی ہوں, مجھے صبح سے پہلے جزیرے پر پہنچنا ہے. جمعے کو تمہاری بہن کی منگنی میں ضرور آؤں گی. کیسے, یہ تم خود دیکھ لینا. یہ کہتے ہوئے وہ غائب ہو گئی. احمد سونے کے لیے لیٹ گیا. صبح دیر تک سوتا رہا. 1 بجے سو کر اٹھا اور پھر کام میں مصروف ہو گیا. آخر کار جمعے کا دن بھی آ گیا. سارا دن وہ کھانے اور سجاوٹ کے دیگر کام میں مصروف رہا. شام کو نہا کر اس نے گل کا پسندیدہ کلر وائٹ اور گرے کلر کا سوٹ پہنا. مہمان آنا شروع ہو گئے. بہن کے سسرال والے بھی آ گئے. رسم وغیرہ کی تیاریاں شروع تھیں. اس کی بہن صبا کی نند بڑی چنچل تھی. وہ زور و شور سے گانا گا رہی تھی. ڈھولکی بھی خود بجا رہی تھی. احمد کبھی گانے وغیرہ میں لڑکیوں کے ہوتے ہوئے نہیں جاتا تھا, مگر اس لڑکی کی آواز اسے اپنے دل کے اندر اترتی ہوئی محسوس ہو رہی تھی. وہ زنان خانے میں چلا گیا. اس نے بہنوں کے پیچھے ہو کر اس لڑکی کی طرف دیکھا. اف, یہ تو گل کی شکل کا پیکر تھی. وہی حسن, وہی مسکراتی ہوئی آنکھیں اور خوبصورت بات. یہ کون ہے؟ اس نے اپنی بہن سے پوچھا. یہ میری نند کی بیٹی مہک ہے. اچھا, بڑی پیاری ہے. ارے واہ, تمہیں بھی اچھی لگی. ہمیں تو لگتی ہی ہے. پھر کیا خیال ہے, امی سے بات کی جائے؟ ارے تم تو, میرا مطلب یہ نہیں ہے. رات تک پروگرام عروج پر رہا. جب سب لوگ اپنے گھر چلے گئے تو احمد نے بھی اپنے کمرے کا رخ کیا. اسے مہک کو دیکھ کر گل کی یاد آ گئی تھی. اس نے اپنی انگوٹھی نکالی اور گل کو آواز دی. مجھے تمہاری یاد بہت تڑپا رہی تھی, پر میں تو منگنی میں تھی. وہ جو تمہاری بہن کی نند ہے نا مہک, میں اس کی شکل میں تھی اور میں حیران تھی کہ تم مجھے پہچان نہیں پائے. پر میں تو خود بھی کنفیوز تھا کہ یہ لڑکی گل کی طرح کیسے ہے. میں جب چاہوں جہاں بھی چاہوں کسی کے روپ میں تمہارے سامنے آ سکتی ہوں, مگر صرف تم اس بات کو محسوس کر سکتے ہو, کسی دوسرے کو یہ محسوس نہیں ہوگا. پھر وہ دونوں باتیں کرنے لگے. احمد, تمہاری شادی تمہارے ماں باپ نے کہیں بھی کر دی تو پھر میرا کیا ہوگا؟ میں تو ساری عمر شادی نہیں کروں گا. تمہارے والدین بہت اچھے ہیں, ان کی تم سے امیدیں وابستہ ہیں. میرا اور تمہارا ملنا بہت کٹھن ہے. مجھے اس کے لیے 2 سال کا چلہ کاٹنا پڑے گا اس شکل میں آنے کے لیے جس سے تمہاری شادی ہو, اور تمہیں اس کی شکل میں نظر آؤں, لیکن دوسرے دیکھنے والوں کو نہیں. دوسری بات, میں تمہارے لیے اولاد پیدا نہیں کر سکتی. تم میرے ہم جنس نہیں ہو. میں تمہیں ہر طرح کی محبت تو دے سکتی ہوں مگر اولاد نہیں. ادھر احمد کے لیے مہک کو سب گھر والوں نے پسند کر لیا تھا. وہ چاہتے تھے کہ صبا کی شادی کے ساتھ ہی اس کی شادی بھی کر دی جائے. شادی 1 سال کے اندر ہی کرنا تھی, اس لیے احمد سے پوچھا گیا. وہ خاموش رہا اور اس کی بھی منگنی مہک سے ہو گئی. مہک بہت خوش تھی مگر احمد اداس تھا. وہ تو اپنا دل کسی اور کو دے چکا تھا. احمد نے گل سے بات کی تو گل نے کہا, میں نے تم سے اور تمہاری روح سے پیار کیا ہے. میں تمہیں حاصل نہ کر سکی تب بھی تم میرے دل کی دھڑکن میں رہو گے. تم کوشش کرو چلہ کاٹنے کی. میں تم سے الگ رہ کر بہت بے چین رہوں گا. وقت پر لگا کر اڑ گیا. صبا اور احمد کی شادی کی تیاریاں ہونے لگیں. احمد بہت بے چین تھا. وہ گل کو انگوٹھی کے ذریعے بار بار بلا رہا تھا مگر وہ نہیں آ رہی تھی. جس دن اس کی شادی تھی, بارات کے لمحے جانے کے تھے, احمد کو ایسے لگا کوئی اسے سرگوشی میں بلا رہا ہے. وہ چاروں طرف دیکھنے لگا. ہال کے پچھلے حصے کی طرف سے آواز آ رہی تھی, میں ادھر ہوں, میں گل, تمہیں بلا رہی ہوں. احمد سب چھوڑ چھاڑ اس حصے کی طرف جا پہنچا.
तुम कहाँ हो गुल? तुम मुझे नजर क्यों नहीं आ रही? अहमद ने दूसरी तरफ देखा तो उसको गुल नजर आई। तुम कहाँ थी और मेरे बुलाने पर आती क्यों नहीं थी? गुल ने अपना चेहरा ऊपर किया तो अहमद को बुरी तरह से झटका लगा। तुम्हें क्या हुआ है? गुल का खूबसूरत चेहरा झुर्रियों से भर गया था। उसकी नीली नीली आंखों के नीचे बड़े बड़े घड़े पड़ गए थे। तुम्हें क्या हुआ और तुम इतना अरसा कहाँ थी? मैं तुम्हारी गुनहगार हूँ। मैं तुम्हें हासिल करने के लिए जो चिल्ला काट रही थी वो गलत हो गया। मेरी शक्ति काम ना आ सकी। मैं आखिरी दफा अब तुमसे मिलने आई हूँ, मुझे माफ करना। तुम वादा करो कि तुम महक से शादी करोगे और शोहर होने का हक दोगे। अगर तुम्हारी पहली औलाद बेटी हो तो तुम उसका नाम गुल बकौली रखना। तो मुझे हमेशा अपने दिल के करीब पाओगे। तुम मुझसे वादा करो, वरना मैं समझूंगी तुमने मुझसे मोहब्बत की ही नहीं थी। ठीक है, मैं वादा करता हूँ, जो कुछ तुमने कहा है उसे पूरा करूंगा। ये कहकर वो एकदम से गायब हो गई। अहमद की शादी हो गई। महक बहुत अच्छी थी, उसका वो हर वक्त ख्याल रखती थी, मगर फिर भी अहमद कभी कभी गुल की याद में खो जाता था। रात को चुपके चुपके उस अंगूठी को लिए उसे आवाज देता, गुल आ जाओ, मैं तुम्हें बहुत याद करता हूँ। मगर वो तो न जाने कहाँ चली गई थी। कभी कभी अहमद को लगता था कि शायद वो मर खप गई है। इसी गम में वो भी मरीज होने लगा था। उसके 2 बच्चे हुए, दोनों बेटे थे। वो दुआ करता था कि उसे अल्लाह एक बेटी दे तो वो गुल का वादा पूरा करे। आखिर 10 साल बाद अल्लाह ताला ने उसकी दुआ सुन ली और उसे बेटी अता की। उसने उसका नाम गुल बकौली रखा। वो बहुत खूबसूरत थी, लेकिन महक गुल बकौली के नाम पर चिढ़ती थी। महक ने उसका नाम सीरत फातिमा रखा और कहा कि तुम चाहो तो तुम अपनी बेटी को गुल कह सकते हो, लेकिन इसका नाम सीरत ही है। ठीक है, तुम्हें ये नाम पसंद है तो बदल दो, लेकिन मैं तो इसे गुल बकौली ही कहकर बुलाऊंगा। ये बाबा की परी है। कनाडा से उसका दोस्त जफर आया तो उसने अहमद से कहा, यार फिर से कहीं घूमने फिरने चलते हैं, एक हफ्ता खूब एंजॉय करेंगे। चलो फिर से कागान और हुंजा चलते हैं। हुंजा का नाम सुनते ही अहमद की आंखों में आंसू आ गए। वो गुल की याद में खो गया। जफर ने पूछा, क्या बात है? मैं महसूस करता हूँ तुम पहले जैसे नहीं रहे। तुम तो बड़े चंचल बंदे होते थे। तुम तो काफी दुखी और बीमार से नजर आने लगे हो। क्या तुम मुझे अपने दिल का हाल नहीं बताओगे? फिर अहमद ने शुरू से आखिर तक की कहानी अपने दोस्त जफर को सुनाई तो वो सन्नाटे में आ गया। कहने लगा कि ऐसा पहली दफा सुना है कि एक इंसान से परी इतनी गहरी मोहब्बत कर सकती है। वो चाहती तो तुम्हें कोई भी नुकसान पहुंचा सकती थी। इसके अलावा वो तुम्हें अपना गुलाम बनाकर हमेशा के लिए अपनी तिलिस्माती दुनिया में लेकर जा सकती थी। उसकी कुर्बानी और मोहब्बत को मेरा सलाम। अहमद फूट फूट कर रो दिया। जफर ने उसे रोने दिया ताकि उसके दिल का बोझ हल्का हो जाए। जफर ने अहमद से कहा कि तुम्हारे और परी की इश्क की ये दास्तान मैं जरूर दुनिया वालों से भी शेयर करूंगा।